मोहतरम हज़रात, अब उस शख्सियत के हुजूर पहुंचने की हम सब कोशिश करें जो तकरीबन 3 घंटे से उर्दू अदब की और शोरा हजरात की और सामाइन की बड़ी खूबसूरती से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। जिस शख्स ने उर्दू के हवाले से हिंदुस्तान के नाम को वहां वहां रोशन किया जहां जहां उर्दू बोली पढ़ी लिखी और सोची समझी जाती है, वो एक हिंदुस्तान का नायाब सितारा जिसने बहुत कम उम्री में हिंदुस्तान को उर्दू के हवाले से एक नई पहचान दिलाई। खलीजी मुमालिकों से लेकर हिंदुस्तान के हर उस शहर में जहां एक कामयाब तरीन मुशायरा होता है, मोइन शादाब की निजामत का वहां बोलबाला होता है। दोस्तों, यकीनी तौर पर हमें उनकी खिदमत का एतराफ करते हुए ये कहना पड़ता है कि सुबह फूल जैसा हौसला गुलदान जैसा है, ये उर्दू है कि जिसका दिल में हिंदुस्तान जैसा है। वो उर्दू का मुसाफिर है, यही पहचान है उसकी, जिधर से भी गुजरता है सलीका छोड़ जाता है। या यूं कहा जाए कि मोहब्बत का कानों में रस घोलते हैं, ये उर्दू ज़बां है जो हम बोलते हैं। जोरदार तालियों से आप इस्तकबाल करें जनाब मोइन शादाब साहब, आपकी मोहब्बतों के हवाले भरपूर तालियों से एक बार फिर इस्तकबाल किया जाए। नहीं, मैं तो ये चाह रहा था कि 2-3 लोग हो रहे हैं, तो नहीं, ये तो बड़े अहम है, तो इजाजत दें सदर साहब। वक्त वाकई बहुत हो गया। इस वक्त आप लोगों को शायरी सुनाना मतलब आपको अजियत में मुब्तला करना है, लेकिन और बड़ी हिम्मत बढ़ी। चरण सिंह बशर साहब तशरीफ रखते इस मुशायरे में, मलिकजादा जावेद साहब, तो जरा हिम्मत रही तो चंद शेर पढ़ देता हूँ इधर उधर से जहां से भी याद आ रहे हैं। अर्ज करता हूं कि होशियार मेरे यार, खबरदार मेरे यार, और दूसरा मिसरा लग गया हो तो दाद चाहूंगा कि होशियार मेरे यार, खबरदार मेरे यार, कल तक ये मेरे यार थे जो अब है तेरे यार। वाह! होशियार मेरे यार, खबरदार मेरे यार, कल तक ये मेरे यार थे। होशियार मेरे यार, खबरदार मेरे यार, वाह! कल तक ये मेरे यार थे जो अब है तेरे यार। वाह! कल तक ये मेरे यार थे जो अब है तेरे यार। एक नाजुक सा शेर हो गया, सुन लीजिए। सुने दोस्तों, अर्ज करता हूँ, बड़े अच्छे शेर भी सुने आपने जी। पेश करता हूँ कि कल तक ये मेरे यार थे जो अब है तेरे यार, होता ही नहीं खत्म रफाकत का तसलसल। होता नहीं खत्म, होता ही नहीं खत्म रफाकत का तसलसल, दामन में हुए जज्ब जो अशकों से गिरे। क्या कहने, दामन में हुए जज्ब जो अशकों से गिरे यार। क्या कहने साहब, दामन में हुए जज्ब जो अशकों से गिरे यार। कुछ और शेर सुन ले, मतलब जरा सा सुना रहा हूँ, अच्छा लगता है मुझे, मतलब इसलिए पढ़ रहा हूँ। अर्ज करता हूँ कि धूप का टुकड़ा मेरे छूते ही बादल हो गया। धूप का टुकड़ा मेरे छूते ही बादल हो गया, और फिर वो इस कदर बरसा में जलथन हो गया। धूप का टुकड़ा मेरे छूते ही बादल हो गया, बादल हो गया, और फिर वो इस कदर बरसा में जलथल हो गया। अब आपका शेर आ रहा है, सुनिए। तो शेर मेरा था। अर्ज करता हूँ कि बन के पागल सबको जो पागल बनाता था बहुत। सुने दोस्तों, बन के पागल सबको जो पागल बनाता था बहुत, ये खबर आई है वो सचमुच में पागल हो। क्या कहने भाई, मुझे भाई जिंदाबाद जिंदाबाद। वाह! सबको जो पागल बनाता था बहुत, क्या कहने भाई, जिंदाबाद। पागल सबको जो पागल बनाता था बहुत, वाह! ये खबर आई है वो सचमुच में पागल हो गया। ये खबर आई है वो सचमुच में पागल हो गया। पहले आंखों से हुआ फिर गुफ्तगू से दूर वो। पहले आंखों से हुआ फिर गुफ्तगू से दूर वो। पहले आंखों से हुआ फिर गुफ्तगू से दूर वो, और फिर एक रोज वो दिल से भी ओझल हो गया। क्या कहने, पहले जिंदाबाद। आंखों से हुआ फिर गुफ्तगू से दूर वो, और फिर एक रोज वो दिल से भी ओझल हो गया। वाह! और फिर एक रोज वो दिल से भी ओझल हो गया। उजाला आप भी सुनिए, सुने दोस्तों, उजाला गा रहे हैं हम। उजाला आप भी सुनिए, उजाला उजाला आप गा भी सुनिए। रहे हैं हम। उजाला आप भी सुनिए, उजाला गा रहे हैं हम, किसी की चश्मे रोशन से गुजर कर आ रहे हैं। वाह!
اجالا آپ بھی سنیے، اجالا گا رہے ہیں ہم. بہت شکریہ. کسی کی چشمے روشن سے گزر کر آ رہے ہیں ہم. اب شعر پڑھ رہا ہوں صاحب آپ کے لیے، بڑا جذباتی تھا شعر، اور سنبھال کے رکھیے گا اس شعر کو. پیش کرتا ہوں. کسی کی چشمے روشن سے گزر کر آ رہے ہیں ہم، ہمارے آنسوؤں کی کس قدر توہین کی اس نے. ہمارے آنسوؤں کی کس قدر توہین، ہمارے آنسوؤں کی کس قدر توہین کی اس نے، کسی کے سامنے رو کر بہت پچھتا رہے ہیں. کیا کہنے میں بھیا، زندہ باد زندہ ہمارے باد. آنسوؤں کی کس قدر توہین کی اس نے، کسی کے سامنے رو کر بہت پچھتا کسی رہے کے ہیں. سامنے رو کر بہت پچھتا رہے ہیں ہم. ہمارے آنسوؤں کی کس قدر توہین کی اس نے، کسی کے سامنے رو کر بہت پچھتا رہے ہیں ہم. نکلتے وقت اس کے دل سے یہ محسوس ہوتا تھا. سنیں دوستو، نکلتے وقت ان کے دل سے یہ محسوس ہوتا تھا، دوبارہ جیسے جنت سے نکالے. کیا کہنے، واہ، نکلتے وقت کیا کہنے، زندہ باد. نکلتے وقت ان کے دل سے یہ محسوس ہوتا تھا، دوبارہ جیسے جنت سے نکالے جا رہے ہیں ہم. واہ، دوبارہ جیسے جنت سے نکالے جا رہے ہیں ہم. ایک مطلب ایک شعر اور ایک غزل کی 4 شعر پھر جی آپ اپنے مہمان شاعر کو بلائیں گے. عطا کر. عرض کرتا ہوں کہ افلاک تو کیا ملتے زمیں کا نہ رہوں گا. اخلاق تو کیا ملتے، افلاک تو کیا ملتے زمیں کا نہ رہوں گا، میں تیرے بھروسے پہ کہیں کا نہ رہوں گا. یہ افلاک تو کیا ملتے زمیں کا نہ رہوں گا، میں تیرے بھروسے پہ کہیں کا نہ رہوں گا. غم دیتی ہے دنیا تو میں آتا ہوں تیرے پاس. غم دیتی ہے دنیا تو میں آتا ہوں تیرے غم پاس. دیتی ہے دنیا. افلاک تو کیا ملتے زمیں کا نہ رہوں گا، میں تیرے بھروسے پہ کہیں کا نہ رہوں گا. غم دیتی ہے دنیا تو میں آتا ہوں تیرے پاس، تو نے بھی دیا غم تو کہیں کا. کیا کہنے، زندہ باد. غم دیتی ہے دنیا تو میں آتا ہوں تیرے پاس، تو نے بھی دیا غم تو کہیں کا نہ رہوں گا. واہ، افلاک تو کیا ملتے زمیں کا نہ رہوں گا. یہ غزل پڑھنے کی جسارت کر رہا ہوں. جی کچھ چند شعر سن لیجیے، بہت اچھا آپ سنتے ہیں. مطلب صرف مشاعرہ نہیں سنا آپ نے ادب بھی سنا ہے. بے شک. کیا کیا اچھے شعر پڑھے سب لوگوں نے. ہمارے بشر بھائی نے تو کمال کر دیا، اور سید بابر نے بھی، سبھی لوگوں نے. سنے دو. یہ سن لیں. مطلب عرض کرتا ہوں کہ کسی کا رہنے دیا اور نہ خود ہمارا ہوا. کسی کا رہنے دیا نہ خود ہمارا کسی ہوا. کا رہنے دیا اور نہ خود ہمارا ہوا، کسی کی باتوں میں آ کر بڑا خسارہ ہوا. واہ، کسی کا رہنے دیا اور نہ خود ہمارا ہوا، واہ، کسی کی باتوں میں آ کر بڑا خسارہ ہوا. واہ. کسی کی باتوں میں آ کر بڑا خسارہ ہوا. کہاں کہاں وہ بسر کر رہا ہے اب خود کو، کہاں کہاں وہ بسر کر رہا ہے اب خود کو. وہ ایک شخص میری روح کا گزارا ہوا. واہ، کہاں وہ بسر کر رہا ہے اب خود کو. وہ ایک شخص، بہت شکریہ، کہاں وہ بسر کر رہا ہے اب خود کو. بہت شکریہ. وہ ایک شخص میری روح کا گزارا ہوا. واہ. اور یہ شعر میں نے ان لوگوں کے لیے کہا ہے کہ جو کسی کو بریک دیتے ہیں، پہلی بار کوئی موقع دیتے ہیں، یہ صلاحیتوں کو پہچانتے ہیں. یہ بہت ضروری ہے. سنے دو. دیکھیں بات صلاحیت ہونا الگ چیز ہے، لیکن کسی کی صلاحیت کو پہچاننا دوسری چیز ہے، اور صلاحیتوں کو اعتراف کرنا تیسری چیز ہے، لیکن صلاحیتوں کو پلیٹ فارم دینا، جگہ دینا، یہ چوتھی چیز ہے. عرض کرتا ہوں شعر کہ وہ ایک شخص میری روح کا گزارا ہوا. اب ایک صداؤں کا سنے تمام شعراء حضرات جی. کہ اب ایک صداؤں کا جنگل ہے اس کے چاروں طرف. اب ایک صداؤں کا جنگل ہے اس کے چاروں طرف، وہ نام پہل کا میرا پکارا ہوا. واہ، واہ، کیا کہنے، زندہ باد. ایک صداؤں کا جنگل ہے اس کے چاروں طرف. اب ایک صداؤں کا جنگل ہے اس کے چاروں طرف، وہ نام پہل کا میرا پکارا ہوا. اور تمام یہاں ادبی ذہن کے لوگ موجود ہیں. یہ شعر پڑھنے کی جسارت کر رہا ہوں. غزل کا شعر پیش کرتا ہوں. وہ نام پہل کا میرا پکارا ہوا، سواد جسم میں تحلیل ہو گئے کئی لب. سنیں صالح بھائی یہ شعر. سنے دوستو. کہ سواد اسلم میں سنیں، آپ کے کام آئے گا. کہ سواد جسم میں تحلیل ہو گئے کئی لب، بس ایک لمس تمہارا تھا جو ستارہ ہوا. واہ، سواد جسم میں واہ، تحلیل ہو گئے کئی لب. واہ. بہت شکریہ. سواد جسم میں تحلیل ہو گئے کئی لب، بس ایک لمس تمہارا تھا جو ستارہ ہوا. بس ایک لمس تمہارا تھا جو ستارہ ہوا. چمکتے چاندی سے
लफ्जों का भेद जानते हो? चमकते चांदी से लफ्जों का चमकते भेद चांदी से जानते हो? चमकते चांदी से लफ्जों का भेद जानते हो, हमारा लहजा है तेजाब से निखारा हुआ। वाह वाह, चमकते क्या चांदी कहने से भाई, लफ्जों का वाह भेद जानते वाह वाह हो। वाह वाह, बहुत शुक्रिया। चमकते चांदी से लफ्जों का भेद जानते हो, वाह हमारा लहजा है तेजाब से निखारा हुआ। वाह, हमारा लहजा है, तेजाब से निखारा बहुत शुक्रिया सालिम भाई, हमारा लहजा है तेजाब से निखारा हुआ। बहुत शुक्रिया। और ये शेर भी खास तौर से पढ़ रहा हूँ। अर्ज करता हूँ, हमारा लहजा है तेजाब से निखारा हुआ, मेरे लिबास पे करता है तबसरा वो भी। मेरे लिबास पे करता है तबसरा मेरे लिबास वो भी। पे करता है तबसरा वो भी, वो जिसने पहना है बरसों मेरा उतारा हुआ। वाह वाह, मेरे क्या कहने, जिंदाबाद जिंदाबाद। मेरे लिबास पे, वाह मेरे लिबास पे करता है तबसरा वो भी, वाह, मेरे लिबास पे करता है तबसरा वो भी, वो जिसने पहना है बरसों मेरा उतारा हुआ। वो जिसने पहना है बरसों मेरा उतारा हुआ। वाह। मेरा ख्याल है बाजी यहीं पे खत्म करें। मेरा ख्याल है बाजी यहीं पे मेरा खत्म ख्याल है करें। बाजी यहीं पे खत्म करें, न कोई जीता हुआ है न कोई हारा हुआ। वाह वाह, मेरा भाई, ख्याल क्या है बाजी यहीं पे खत्म करें, न कोई जीता हुआ है न कोई जीता हुआ है न कोई हारा हुआ। मेरे वाह। लिबास पे करता है तबसरा वो भी, वाह वो जिसने पहना है बरसों मेरा उतारा। वाह, बहुत शुक्रिया दोस्तों, बड़ी मोहब्बतों से आपने सुना, बहुत शुक्रिया। और आइए हजरात, अब मैं ये चाहता हूँ